हेलो गाइस, दिस इज़ मी एन अली और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और रिलेशनशिप एडवाइस के बारे में। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है योर एक्स स्टेट ऑफ माइंड। उनके दिमाग में क्या चल रहा है। ठीक है, तो किसी ने मुझसे पूछा तो आई डिसाइडेड टू आंसर दैट और बताऊं कि क्या चल रहा होता है आफ्टर नो कॉन्टैक्ट। सो इफ़ यू हैवंट सब्सक्राइब माई चैनल येट यू कैन सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी ऑन इंस्टाग्राम एंड अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स दैट all the links are in description. तो स्टार्ट करते हैं। योर एक्स स्टेट ऑफ माइंड, आपके एक्स के दिमाग में क्या चल रहा होगा। अच्छा, जब ब्रेकअप होता है उसके बाद जब मैं गाइस को कहता हूँ कि नो कॉन्टैक्ट रूल पे अमल करें और वो वापस आ जाएगी एंड ऑल दैट स्टफ, उसे स्पेस दें, तो ज़्यादातर लोग परेशान हो जाते हैं कि यार वो मूव ऑन कर जाएगी या उसे कोई और मिल जाएगा। नो कॉन्टैक्ट रूल का मतलब 100% गारंटी नहीं है कि वो वापस आएंगी, लेकिन इससे चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। ठीक है, क्योंकि सारा फोकस उसका हट के आपके ऊपर आ जाता है। ठीक है, वो मिसाल के तौर पे जब आपका ब्रेकअप हुआ तो वो किसी और से अट्रैक्टेड थी, लेकिन जैसे ही आपने उसे चेस नहीं किया ब्रेकअप के बाद, तो फ़ौरन उसको ये फिक्र ज़्यादा सताने लग जाती है कि क्या अब आप दोबारा उसकी ज़िंदगी में कभी वापस आएंगे या नहीं, क्योंकि उसने आपके साथ टाइम गुजारा है। ठीक है, ये हमारे एज अ ह्यूमन हमारे नेचर के अंदर है कि हम चीज़ों को इतना जल्दी कट ऑफ नहीं कर सकते, चाहे ऊपर से वो जितनी एक्टिंग कर रही हो, सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रही हो मेरी लाइफ बहुत हैप्पी है एंड आई डोंट केयर अबाउट एनी वन एंड ऑल दैट, लेकिन इनसाइड शी स्टिल थिंक अबाउट यू एवरी सिंगल डे। और सिर्फ एक बार नहीं, दिन में 10 बार वो सोचती होगी। और जैसे जैसे टाइम और गुजरता जाएगा, क्योंकि आपकी बुरी यादें मद्धम होती जाएंगी वक्त के साथ, बुरी यादें जो हैं वो मिसाल के तौर पे आप लड़ते थे रिलेशन में, या जो कोई आपकी ऐसी आदत थी जो उसको नहीं पसंद थी, तो जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा वो जो है वो आदतें कम होती जाएंगी, उसके दिमाग में उसको वो यादें कम आएंगी। ठीक है, तो ये अच्छी बात है नो कॉन्टैक्ट रूल की कि जैसे जैसे टाइम गुजरता है उनको आपके अच्छे पल ज़्यादा याद आते हैं, क्योंकि हम पास्ट के हमेशा अच्छे पल को ही याद करते हैं। कोई ऐसा इंसिडेंस आप पास्ट का याद करें जो उस टाइम बहुत मुश्किल लग रहा था, लेकिन अभी आप याद करेंगे, मिसाल के तौर पे स्कूल डेज़ में मार खाना, ये वो उस, लेकिन अब वो भी हमें इन्जॉयमेंट लगती है और हम चाहते हैं कि यार काश उस टाइम में दोबारा वापस चले जाएं। ठीक है, हम अपने पास्ट को हमेशा मिस करते रहते हैं। तो यकीनन आपने भी उसके साथ अच्छा टाइम गुजारा होगा, ऐसा तो नहीं है कि शुरू में ही लड़ाइयाँ थी और हर वक्त ही मतलब बुरा वक्त था। अगर बुरा होता तो वो रिलेशन में ही ना आती आपके साथ। ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझनी चाहिए, जैसे जैसे आप उसे स्पेस देंगे और जैसे जैसे टाइम गुजरेगा उससे वो अच्छी यादें आएंगी, वो पल याद आएंगे। क्योंकि हम एज अ ह्यूमन जो हम प्लान करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम हमारी लाइफ उस अकॉर्डिंग नहीं जाती। ठीक है, हम प्लान तो बहुत बनाते हैं कि मैं ये बिज़नेस करूँगा, मैं ये जॉब करूँगा, या मैं वहाँ जाऊँगा टूर पे, और काफ़ी मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे अकॉर्डिंग टू प्लान लाइफ नहीं जाती और हम पछताते हैं और हम फिर पास्ट को याद करने लग जाते हैं कि वो वक्त कितना अच्छा था। हम कभी भी अपने प्रेजेंट को एंजॉय नहीं करते। तो आपकी एक्स के साथ भी यही होगा, जब वो अगर किसी और के साथ रिलेशन में भी गई तो उसमें भी ज़ाहिर है बुराइयाँ होंगी, तो उसको अजीब मतलब वो फिर पास्ट को याद करेगी और आपको याद करेगी और आपके पास आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे दोबारा एक्सेप्ट करें या ना करें। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस तो ये है कि अगर एक बार आपको कोई छोड़ता है तो कोशिश करें उसे दोबारा एक्सेप्ट ना करें। मैं ये नहीं कह रहा कि उसे बुरा भला कहें या कुछ, लेकिन दोबारा रिलेशन में ना आए तो बेहतर है। वैसे आपकी मर्ज़ी, अगर आप बहुत प्यार करते हैं उनसे तो इट्स ओके, आप दोबारा रिलेशन में आ जाएं, लेकिन एक बार जो आपको छोड़ सकता है वो फिर बार बार भी छोड़ सकता है। तो अगर आप इस चीज़ को जहन में रखें और हमेशा नेक्स्ट पर्सन के लिए अच्छा बनने की कोशिश करें तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है, ना कि उस पर्सन के लिए जो आपको ऑलरेडी छोड़ के चला गया। क्या पता कोई बुरा वक्त आ गया हो। मोस्ट ऑफ द टाइम वुमेन गर्ल्स आपको इसलिए छोड़ती हैं क्योंकि वो प्रेशर हैंडल नहीं कर पाती। फॉर एग्जांपल आपकी जॉब चली गई और आपने उससे बताया मेरी जॉब चली गई है, मुझे अभी जॉब नहीं मिल रही, मैं परेशान हूँ। तो वो क्योंकि वो अपने ऊपर प्रेशर ले लेती है तो वो सोचती है कि इसका एक ही हल है कि मैं इससे दूर हो जाऊँ और इससे कोई बेहतर ढूंढूँ। ठीक है, क्योंकि वो प्रेशर इमोशनल क्रीचर है, प्रेशर हैंडल नहीं कर सकती। और अगर कोई मेच्योर इंसान होगा तो वो आपके बुरे वक्त में भी आपका साथ देगा। ठीक है,
اگر کوئی سچ میں آپ سے پیار کرتا ہوگا تو وہ کوئی لیم سا ایکسکیوز نہیں دے گا کہ تمہاری یہ چیز اچھی نہیں ہے، یا اگر اس کو اچھی نہیں بھی لگ رہی کوئی آپ کی عادت یا کوئی آپ کا بیہیویئر، تو وہ آپ کو بتائے گا کہ تمہارے یہ چیز صحیح نہیں ہے، تمہیں ٹھیک کرنا چاہیے تھا، کہ کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ آپ کے ساتھ لانگ ٹرم ریلیشن شپ چلے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ سے شادی کرنا چاہتا ہے، جو بھی. لیکن اگر کوئی آپ کو چھوڑنا چاہتا ہے نا، تو وہ بہت ہی فضول سا کوئی لیم ایکسکیوز بنائے گا، چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، دونوں. ٹھیک ہے، اگر آپ وومن ہیں اور یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو جو آپ کا بوائے فرینڈ ہو، اگر وہ آپ کو کوئی لیم سا ایکسکیوز دے رہا ہے آپ کو چھوڑنے کے لیے، تو ایسے انسان سے پہلے ہی دور ہو جائے، کیونکہ انہوں نے آپ کو کھیل سمجھ لیا ہے کہ آپ چھوڑ دیا، پھر جب دل کرے گا واپس آ جائیں گے. نو، اپنے آپ کو ویسٹ مت کریں ایسے لوگوں کے پیچھے. ٹھیک ہے، جو ایک بار چھوڑ سکتا ہے وہ بار بار چھوڑ سکتا ہے. بس بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سیلف ڈیولپمنٹ پہ رہیں، ہمیشہ اپنے آپ کو اچھا کرتے رہیں. جب وہ آپ کو دیکھے گی گرو کرتے ہوئے، تو ایک تو آپ اس سے دور ہوں گے، آپ کی بری یادیں مٹ چکی ہوں گی اس کے دماغ سے، ٹائم کے ساتھ مٹ جاتی ہیں. دوسرا، آپ کو وہ گرو کرتے دیکھے گی کہ اچھا آج کل یہ نیا بزنس اسٹارٹ کر رہا ہے، نئی جاب اس نے کی ہے، یا لک اس کا چینج ہو گیا ہے آج کل، یا آپ جم وم جا رہے ہیں، باڈی بنا رہے ہیں، فزیکلی اچھے دکھ رہے ہیں، تو وہ سوچے گی واو یار میں نے اس انسان کو چھوڑ دیا تھا. تو موسٹ آف دا ٹائم ایسے ہی ہوتا ہے. اور میں نے اتنے سینیریوز دیکھے ہیں، ایسے سینیریوز دیکھے ہیں جس میں بوائے مطلب رو رہے ہوتے تھے کہ شی ول نیور کم بیک. اس نے مجھے منہ سے بولا ہے کہ وہ کبھی میرے ساتھ نہیں کرے گی، اب وہ کبھی واپس نہیں آئے گی. لیکن کچھ مہینے گزرتے ہیں، 6-8 مہینے، زیادہ سے زیادہ سال گزرتا ہے، اور وہی لڑکی ہوتی ہے اور پھر وہ میسج کر رہی ہوتی ہے کیا ہم مل سکتے ہیں، کیا میں تم سے بات کر سکتی ہوں. کیوں؟ کیونکہ اکارڈنگ ٹو پلان لائف نہیں جاتی. اس نے اس ٹائم شاید سوچا ہوگا یہ بڑا بیکار انسان ہے، لیکن اس لڑکے نے اپنے اوپر ورک کیا اور اپنے آپ کو ثابت کیا کہ اگر تم مجھے ریجیکٹ کر رہی ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میری دنیا ختم ہو جائے گی. اور آپ کو اسی طرح ہی جینا چاہیے. جب آپ صرف اپنے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوں گے نا اس دنیا میں، اس زندگی میں، صرف اپنے اوپر، تو آپ کے ماں باپ، آپ کے دوست، ہر کوئی آپ کی رسپیکٹ کرے گا، کیونکہ آپ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں. آپ کو کوئی خوف نہیں ہے کہ یہ انسان مجھے چھوڑ کے جائے گا تو میں تباہ ہو جاؤں گا، یا میرے دوست مجھے منہ نہیں لگائیں گے تو میں تباہ ہو جاؤں گا. آپ پھر بھی سروائیو کریں گے، آپ پھر بھی بیٹر ہوں گے پہلے سے، کیونکہ جتنا آپ کی لائف میں ریجیکشن آتی ہے اتنا آپ مضبوط ہوتے ہیں. صحیح ہے؟ تو فیلئر از اے بلیسنگ. اگر آپ کی لائف میں کوئی فیلئر آیا تو سمجھو وہ بلیسنگ ہے، آپ اس سے سیکھیں گے بھی اور آپ بیٹر بھی ہوں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی گائز. وہ آپ کو مس کرے گی. شروع میں شاید تھوڑا کم کرتی ہو کیونکہ اس نے بریک اپ کیا، آپ سے جان چھڑائی ہے یہ وہ، لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرتا ہے وہ اور زیادہ سوچے گی. بس آپ کو سیلف امپرومنٹ پہ رہنا ہے، اپنے اوپر ورک کرنا ہے، اور تاکہ وہ اگر واپس آئے تو وہ واقعی میں آپ سے اور زیادہ پیار کرنے لگ جائے، تاکہ وہ دیکھے کہ واقعی میں یار یہ بندہ چینج ہو گیا ہے، یہ وہ نہیں رہا جو پہلے تھا. تو اپنے اوپر ورک کرنا لازمی ہے. تھینکس فار واچنگ. اف یو ہیو اینی کویسچن یو کین آسک می آن انسٹاگرام. آئی وڈ لو ٹو ہیلپ یو گائز. کبھی مت ہاریں، ہر ویڈیو میں بولتا ہوں. اور خوش رہیں. ہیو اے گڈ ڈے.